मेरा नाम महानूर है, लेकिन सब मुझे मानो कहकर बुलाते थे। मेरी उम्र 22 साल थी। घर में बस मेरा बड़ा भाई, मैं और अम्मा रहते थे। मेरे अब्बा का इंतकाल एक कार एक्सीडेंट से बहुत अरसा पहले हुआ था और अम्मा ये सदमा बर्दाश्त ना करते हुए बिस्तर पर लग कर रह गई थी। मेरे भाई की उम्र काफी ज्यादा हो गई थी, लेकिन वो देखने में अपनी उम्र से कम ही लगता था, क्योंकि उसने खुद का और अपनी खुराक का बहुत ख्याल रखा हुआ था। शायद यही वजह थी कि वो जवान और तवाना मर्द नजर आता था। इसलिए वो एक वक्त में 4 बीवियां अपने पास रखता था। सब बीवियों ने अपने दिन मुकर्रर किए हुए थे और भाई उसी हिसाब से उनके पास जाता था। मुझे नहीं मालूम था कि मेरा भाई क्या कारोबार करता है, लेकिन वो अमीर बहुत था। मेरी हर ख्वाहिश पूरी करता था और सिर्फ मेरी ही नहीं, अपनी चारों बीवियों को भी हर आसाइश देता था। लेकिन एक बात जो मुझे खटकने लगी थी, वो था भाई का गरीब घर की लड़कियों से शादी करना और बच्चे के बाद उनको तलाक देकर फारिग कर देना। मैं तो हैरत ज़दा रह जाती थी भाई की इस हरकत से। भला कोई मर्द ऐसा कैसे कर सकता है? सब मर्द बच्चे को देखते ही खुश हो जाते हैं, लेकिन यह अनोखा बाप था जो शादी के बाद बच्चा होने पर बीवी को तलाक देकर चलता कर देता था। मैंने बहुत बार नजर रखकर सच जानने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रही। अब मुझे लगने लगा था शायद वो भी बाकी मर्दों की तरह बीवी का जिस्म खराब हो जाएगा, यही सोचकर तलाक उन्हें देता है। लेकिन फिर वो बच्चे को क्यों पास नहीं रखता था? आखिर ऐसी क्या मजबूरी थी जो ये सब करने पर मजबूर था, या शायद शौकियां करता था? मेरा भाई कोई लड़की पसंद किस्म का मर्द नहीं था जो किसी पर दिल आ जाता। किरदार का काफी खरा था, लेकिन बस ये तलाक वाली बात मुझसे हजम नहीं हो रही थी। और तलाक के बाद वो दोबारा शादी की ख्वाहिश करता तो अम्मा तो बस ये सब देख नहीं सकती थी, इसलिए मुझे ही उसके लिए लड़की देखनी पड़ती थी और मैं लड़की देखते ही उसकी शादी कर देती थी। अभी उसकी शादी को कुछ महीने ही हुए थे। मेरी चारों भाभियां आपस में सलूक से ही रहती थी, ज्यादा बात नहीं करती थी। चारों को घर अलग अलग लेकर दिया गया था, लेकिन आजकल एक भाभी की तबीयत नासाज रहने लगी थी। मुझे पूरा शक था कि वो हामला हो चुकी है, लेकिन अब मुझे अफसोस भी हो रहा था, क्योंकि मैं जानती थी बच्चा पैदा होते ही भाई उसे तलाक देकर घर से निकाल देगा। लेकिन मैं कुछ कर भी नहीं सकती थी, क्योंकि भाई ने सख्ती से बताने को मना भी किया हुआ था कि अगर बच्चा हुआ तो तलाक देकर निकाल देगा। ये बात किसी को भी कानो कान खबर ना हो, और मैं यही कहती थी कि मैं किसी को भी खबर नहीं लगने दूंगी। आज भाई 2 किलो आम लेकर आया था और सबसे बड़ी बीवी को देखकर कहा, रुबीना, आज तुम ये सारे आम अकेले खाओगी और खाने के बाद धूप में बैठ जाना और पूरे 1 घंटे बाद कमरे में आ जाना, मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा। मैंने जब भाई की ये बात सुनी तो हैरत से दंग रह गई। भला भाभी कैसे ये सब अकेली खाएगी, इतने आम, और उसके बाद धूप में पूरे 1 घंटे बैठेगी, वो भी इतनी गर्मी में? जुलाई का महीना चल रहा था और गर्मी अपने जोरों पर थी। ऊपर से भाई की ये फरमाइश मेरा खून खोल रहा था। लेकिन वो बड़ा भाई था, मैं उनसे कोई सवाल नहीं कर सकती थी। लेकिन परेशानी अब मुझे भाभी की थी, क्योंकि वो परेशान होने के बावजूद अपने शोहर की बात को मना नहीं कर पाई थी। उसे भी पता था कि ये सब मुश्किल है, लेकिन वो ये सब करने पर मजबूर थी। अब उसे करना था ये सब। भाभी ने प्लेट और छुरी लेकर सबसे पहले सारे आम छीलने शुरू किए। मैं भी भाभी के साथ बैठकर उनकी मदद करने लगी और बोली, भाभी आप क्यों भाई की ये बात मान रही हो? मना कर देती, इतने ज्यादा आम खाओगी तो मोशन लग जाएंगे और मैदे में अलग दर्द उठेगा, और आपका तो मैदा भी कमजोर है। अरे कुछ नहीं होता पगली, सर के साईं है, बात माननी पड़ती है, और वो मोहब्बत भी तो इतनी करते हैं। अब मैं अगर उन्हें मना कर देती तो नाराज हो जाते, और अगर शोहर नाराज हो तो अल्लाह भी नाराज हो जाता है, जबकि शैतान तो चाहता ही यही है कि मियाँ बीवी में लड़ाई हो। उसका पसंदीदा अमल यही है, और मैं कोई मौका नहीं देना चाहती उनको कि वो नाराज हो जाए मुझसे। और वैसे भी मैं अकेली बीवी थोड़ी हूँ उनकी, उनकी 4 बीवियां हैं। अगर मैंने मना कर दिया तो औरों को कह देंगे, लेकिन मुझसे नाराज भी हो जाएंगे। तुम नहीं समझ सकती ये बात। अगर मैं अकेली उनकी बीवी होती तो नखरे दिखा देती और नाज भी उठवाती, लेकिन इस घर में मेरे अलावा 3 बीवियां उनकी और भी मौजूद हैं। वो जरूर ये काम करके अपने नंबर बढ़ा लेंगी। बेशक वो बहुत अच्छी हैं, लेकिन शोहर की तवज्जो के लिए वो भी ऐसा कोई काम कर लेती। तुम्हारा भाई हम सबसे बहुत मोहब्बत करते हैं, भाभी ने हंसते हुए जवाब दिया और दोबारा से काम में लग गई। अब सारे आम छील लेने के बाद वो खाना शुरू हो चुकी थी और मैं उनके पास बैठी बातें कर रही थी, उनका ध्यान बटा रही थी ताकि उनको ये काम ज्यादा मुश्किल ना लगे। इसलिए मैंने दोबारा बातों का सिलसिला शुरू किया। लेकिन भाभी, एक बात जो मुझे बहुत अजीब लगती और खटकती है। मैंने ताज्जुब से उनसे पूछा तो वो आम खाते हुए हैरान नजरों से मुझे देखने लगी। शायद वो पूछना चाह रही थी कि क्या बात अजीब लगती है। मैंने डरते डरते उन्हें बताया कि मुझे आपसे पसीने की बहुत ही गंदी बदबू आती है। क्या भाई को बुरा नहीं लगता? मेरी बात सुनने के बाद वो पहले तो मुस्कुरा कर मेरी तरफ देखने लगी और बोली,
पगली तू नहीं समझेगी, लेकिन मैं तुझे बता देती हूँ, असल में तेरे भाई को मेरे पसीने की खुशबू काफी पसंद है, जिसका इजहार वो कई बार मुझसे कर चुके हैं। तुमने देखा होगा मेरे कमरे में एक भी परफ्यूम मौजूद नहीं है। वजह यही है, उनको पसंद ही नहीं है कि मैं कोई परफ्यूम लगाऊं, उनको मेरा पसीना ही पसंद है। मैं भाभी की बात सुनते उनको अजीब नजरों से देखने लगी। यही लग रहा था कि वो झूठ बोल रही हैं। भला कोई शोहर क्यों अपनी बीवी के पसीने को पसंद करने लगेगा? मुझे तो इतनी गंदी बदबू आती थी कि सांस लेना दुश्वार हो जाता था। लेकिन भाई भी अजीब था और उसकी बीवियां भी अजीब थी, जो उसकी बात मान लेती थी। ऊपर से मुझे ऐसी ऐसी बातें बताती कि मैं वाकई हैरान रह जाती। अभी तक तलाक वाला हिस्सा नहीं सुलझा था कि बड़ी भाभी ने एक और बात बता दी, और पसीने की बात करते हुए वो ऐसे शर्मा रही थी जैसे नई नवेली दुल्हन हो। मैंने भाभी की बात पर ज्यादा कान नहीं धरे थे, क्योंकि मुझे उनमें कोई सच्चाई नजर ही नहीं आ रही थी। मैं खामोशी से उन्हें एक आम खाते हुए देखने लगी। कई बार वो बीच में पानी भी पी चुकी थी, लेकिन आम अभी भी काफी बचे हुए थे। भाभी पिछले 10 मिनट से लगातार खाती जा रही थी। मेरे जहन में आइडिया आया तो मैंने आम लेकर जूसर में उसका जूस निकाल दिया और भाभी को लाकर दिया। भाभी ने तशक्कुर भरी नजरों से मुझे देखा और सारा जूस पी गई और मुझे गले लगाकर मेरा गाल चूमने लगी। मुझे तो लगा था कि आज का पूरा दिन इसमें निकल जाएगा, लेकिन तुमने मेरी मदद कर दी। बस अब छत पर जाकर 1 घंटे धूप में बैठना है, उसके बाद कमरे में जाना है तुम्हारे भाई के पास। भाभी ने दुपट्टे का कोना पकड़ते हुए शर्मा कर कहा। मैंने देखा भाभी तो अभी से पसीने में नहाई हुई थी। अगर 1 घंटे धूप में बैठेगी तो कितनी गंदी बदबू आएगी उनके जिस्म से, और भाई कैसे बर्दाश्त करता था। इस बात पर मुझे हैरत थी, लेकिन ये हुक्म भी भाई का अपना ही था, इसीलिए मैं खामोश रही। भाभी तो छत पर चली गई, लेकिन अब मेरा ध्यान अक्सा भाभी, जो कि मंजली भाभी थी, उस पर चला गया, क्योंकि वो बीमार थी और मुझे डर था कि अगर वो हामला हुई तो उससे भी तलाक हो जानी है। और वो मुझे भाभी अपनी बहुत पसंद थी। वो मेरी हम उम्र थी, जिसके भाइयों ने माँ बाप के मरने के बाद उसकी शादी जल्दी करवा कर अपने सर से बोझ उतार दिया था। अब उसको अगर तलाक हो जाती तो उसका क्या होता। इसीलिए मैंने सोच लिया था कि मैं उसे हामला होने ही नहीं दूंगी। उसे चुपके से डॉक्टर के पास ले गई थी। डॉक्टर ने बताया कि उसका मैदा खराब हो गया है, क्योंकि पिछले हफ्ते भाई ने उसे पूरे 3 किलो सेब खिलाए थे। डॉक्टर की बात सुनते ही मैंने सुकून का सांस लिया और चुपके से हमल रोकने वाली दवाई लेकर भी उसके कोर्स में शामिल कर दी। अब मैं ना चाहते हुए भी उसे रोज वो दवा खिलाने लगी थी, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि भाभी को तलाक हो और वो दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो। इसीलिए मुझे ऐसा करना पड़ा। लेकिन मैं डर भी रही थी कि अगर भाभी को पता चला तो मुझसे बदगुमान न हो जाए कि मैं क्यों नहीं चाहती कि वो हामला हो जाए। मैं बेहद परेशान रहने लगी थी। मेरा ज़मीर मुझे मलामत कर रहा था कि तू जो कर रही है वो गलत है, लेकिन मैं भाई को भी जानती थी। वो बच्चे के बाद मिनट नहीं लगाएगा और तलाक दे देगा भाभी को। लेकिन अब मेरे जहन में और सोचें भी जन्म ले चुकी थी, और वो यही थी कि जब मेरी शादी हो जाएगी तब भी तो हामला हो जाएगी भाभी, तब क्या होगा। अब मुझे इस राज से पर्दा उठाना ही था कि क्यों भाई बच्चे के बाद तलाक दे देता है। अमूमन तो लोग खुश होते हैं, लेकिन भाई सबसे अलग थे। मेरे जहन में बहुत सारी सोचें भाई को लेकर चल रही थी, जिसकी वजह से मैं खुद भी बीमार होकर बिस्तर पर लग गई थी। और शायद यही गलत हुआ था। सब भाभियां मेरे पास मेरा हाल पूछने भी आई थी और मेरा ख्याल भी रख रही थी। मैं मुस्कुरा कर उनको देखती थी, क्योंकि वो मुझसे बहुत प्यार करती थी। आज फिर भाई ने अपनी सबसे छोटी बीवी आलिया को 3 दर्जन केले ला कर दिए और कहा, ये खाने के बाद हीटर लगाकर कमरा बंद किया हुआ है, वहां जाकर सो जाना। मैं 1 घंटे के बाद हीटर आकर बंद कर दूंगा, फिर तुम मेरे कमरे में आ जाना। मैं तुम्हारे लिए ढेर सारी शॉपिंग करके लाया हूँ। भाई ने खुशी से भाभी को बताया और वो भी खुशी खुशी राजी हो गई। अब भाई तो कमरे में चला गया, लेकिन भाभी केले खाने में मसरूफ हो चुकी थी। मैं चूंकि बीमार थी तो मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन उसे कह दिया था कि 1 दर्जन केले खा लो और 2 दर्जन का जूस बनाकर पी लो, इससे ज्यादा आसानी रहेगी। भाभी ने मेरी बात सुनते ही उस पर अमल किया। वो केले का जूस बनाकर सारा पी चुकी थी और उस दौरान वो पसीने में नहा चुकी थी। उसके सारे जिस्म से पसीना बह रहा था, लेकिन फिर भी वो अपने दुपट्टे से पसीना साफ करती और जल्दी जल्दी केले खा रही थी। उस दौरान वो मुस्कुरा कर मेरी तरफ भी देख रही थी, मानो तुम्हारे भाई बहुत ही अच्छे हैं। मुझे तो सच में केले बहुत पसंद है, और देखो अल्लाह ने शोहर इतना अच्छा दिया जो हर ख्वाहिश भी पूरी करता है और ख्याल भी रखता है। ये कहकर वो दोबारा से केले खाना शुरू कर चुकी थी। मैं अब इस घर के इस माहौल से बहुत जल्द घबरा जाती थी। मुझे लगता था भाई शायद पागल हो रहा है जो ऐसी हरकतें करता है, लेकिन भाई तो पागल नहीं हुए थे। लेकिन मैं पागल जरूर होने लगी थी। भाई पहले भी 2 बीवियों को तलाक दे चुका था, वो पागल नहीं था।
وہ تو صحیح تھا، لیکن پھر بھی بیویوں کو فارغ کر چکا تھا۔ لیکن میں اس بار ایسا کچھ بھی نہیں ہونے دینا چاہتی تھی، لیکن آخر کب تک یہ سب روک سکتی تھی؟ میری کوشش کے باوجود بھی مجھے لگ رہا تھا کہ عالیہ حاملہ ہو چکی ہے، کیونکہ اس کے وزن کے ساتھ ساتھ اس کا پیٹ بھی بڑھتا جا رہا تھا اور آج وہ ہیٹر والے کمرے میں سو رہی تھی۔ لیکن جب بھائی نے جا کر دیکھا تو وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ ہمیں لگا وہ بے ہوش پڑی ہے۔ بھائی نے جلدی سے اسے ہسپتال منتقل کیا، تب ہمیں یہ پتا چلا کہ وہ حاملہ ہو چکی ہے۔ اس کے بعد بھابھی تو بڑی خوش نظر آ رہی تھی، کیونکہ اس کی نظر میں اب اس کی اہمیت بڑھنے والی تھی، اور دوسری بھابیاں بیچاری مرجھائی مرجھائی گھوم رہی تھی۔ شاید ان کو بھی یہی لگ رہا تھا اب چھوٹی بیوی کی عزت اور اہمیت بڑھ جائے گی۔ لیکن سچ سے صرف میں اور بھائی ہی واقف تھے، کیونکہ اب بھائی بچے کے بعد اس کو چھوڑنے والا تھا، اور یہ سب اس کے انداز سے ہی پتہ لگ رہا تھا۔ اب تو عالیہ بھی پریشان رہنے لگی تھی۔ جیسا وہ سوچ رہی تھی ویسا تو کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا، الٹا بھائی اب اکھڑا اکھڑا سا رہتا تھا اس سے۔ لیکن وہ سوچ رہی تھی کہ بچے کے بعد شاید بھائی ٹھیک ہو جائے، لیکن یہ سوچ اس کی تب غلط ثابت ہوئی جب بچہ پیدا ہوتے ہی بھائی نے اسے طلاق دے کر فارغ کر دیا۔ وہ بہت روئی، لیکن بھائی تو پتھر کا بن چکا تھا، اس پر کوئی اثر نہ ہوا۔ لیکن دوسری 3 بھابیاں پریشان رہنے لگی۔ ان کو پتہ چل گیا تھا کہ اب اگر وہ حاملہ ہوئی تو ان کو بھی طلاق ہو جائے گی، اس لیے اگلے روز سے ہی اب وہ خود چپکے سے بچہ نہ ٹھہرنے والی دوائی کھانے لگی تھی۔ ایک بار بھائی نے بڑی بھابھی کو دوائی کھاتے پکڑ لیا تو بہت مارا کہ گناہ کا کام کرتی ہو۔ میں اب بھائی سے تنگ آ گئی تھی۔ اگر بچہ ہو جاتا ہے تو طلاق دے کر چھوڑ دیتا ہے، اور اگر بھابھی بچہ پیدا نہ کرنے کی دوائی کھاتی ہے تو بھی مارتا ہے۔ اب بھابھی کافی محتاط رہنے لگی تھی اور کھانے میں ملا کر دوائی استعمال کرتی تھی۔ آخر ان کو اپنی شادی بھی تو بچانی تھی، اس لیے ایسا کر لیتی تھی۔ اب چونکہ بھائی کی 3 بیویاں تھیں تو بھائی میرے پاس آئے اور چوتھی شادی کے لیے لڑکی دیکھنے کا بول رہے تھے۔ میں نے اب اس رات سے پردہ اٹھا کر ہی رہنا تھا، اس لیے میں نے ایک ترکیب سوچی اور اس پر عمل کرنے کے لیے اپنی سہیلی کے گھر چلی گئی۔ وہ بہت غریب تھی اور اس کا باپ اسے بہت مارتا تھا۔ ماں مر چکی تھی۔ مجھے اس پر ترس آتا تھا، اور اب میرے پاس ایک آئیڈیا تھا جس سے اس کی زندگی بھی سنور جاتی اور مجھے بھائی کا راز بھی پتہ چل جاتا۔ اسما بہت بہادر تھی، اسی لیے میں نے اسے اپنے ساتھ اس کھیل میں ملانے کا سوچا۔ باقی بھابیاں تو بھائی سے اتنا ڈرتی تھی وہ بھائی کو میرا ہی سچ بتا دیں گی، اسی لیے میں نے ان کو کچھ بھی نہیں بتایا اور اسما کو ساری حقیقت بتا دی۔ لیکن اس نے کہا، یار تیرا بھائی کافی عجیب حرکتیں کرتا ہے، یہ تو کوئی ضرور بہت بڑا راز چھپا رہا ہے، کیا پتہ اسی لڑکیوں کا نشہ ہو، اسی لیے جب دل بھر جاتا ہے تو حمل کے بہانے طلاق دے دیتا ہو۔ لیکن جو بھی ہے شکر ہے تو نے مجھے بتا دیا، اب ہم مل کر کچھ نہ کچھ کر لیں گے، اسی بہانے میری بھی جان چھوٹے گی، کیونکہ میرا ابا میرا بیاہ اپنی آوارہ کزن کے ساتھ کرنے والا ہے۔ تو رشتہ بھیج دے، ابا پیسے کی لالچ میں مان جائے گا۔ اور یہی ہوا تھا، میں نے اپنی ہی دوست کی شادی اپنے بھائی سے کروا دی۔ اب وہ ہر طرح سے بھائی پر نظر رکھتی تھی، کبھی بھی اسے اکیلا نہیں چھوڑتی تھی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ سچ جاننے کے بعد وہ اس کی دوائیاں بند کروا دیں گی اور اپنے ساتھ باقی 3 بیویوں کا بھی ماں کا سکھ محسوس کروائیں گی، اور اب ایسا کرنا کوئی مشکل نہیں تھا۔ بھائی اب اسما کو زیادہ وقت دیتا تھا۔ باقی بھابیوں کو میں نے کہا تھا کہ صبر سے کام لے، اب ان کی مشکلات حل ہونے والی ہیں، اس لیے انہوں نے کوئی احتجاج نہیں کیا۔ کیا پتا اسما کیا کر رہی تھی، لیکن بھائی اس کی ہر بات مانتا جا رہا تھا۔ میں نے جب اس سے وجہ پوچھی تو بولی، یار شوہر کو مٹھی میں کرنا ہے تو میٹھی باتیں اور اس کی پسند کا کام کرنا چاہیے، جو میں دل کھول کر کر رہی ہوں، اس لیے میں کافی حد تک اس کی رازدار بن چکی ہوں۔ اب مجھ سے بات پتہ چلی ہے کہ وہ جان بوجھ کر باقی بیویوں کو تیز خوشبو والا پھل کھلاتا ہے اور گرمی میں رکھتا ہے، کیونکہ اس سے ان کا پسینہ بہت پسند ہے، اور میرے ساتھ بھی اکثر ایسا ہی کرتا ہے۔ مجھے تو ویسے بھی پسینہ زیادہ آتا ہے، اس لیے مجھے پھل نہیں کھلاتا، لیکن دن میں 4 جوڑے تبدیل کرواتا ہے اور جوڑے بھی غائب کر دیتا ہے۔ اس کے بعد نئے جوڑے دیتا ہے، لیکن نہانے کی اجازت بس رات کو ہی دیتا ہے، سونے کے وقت۔ اب اس کے پیچھے کیا راز ہے یہ ابھی تک نہیں پتا چلا، لیکن میں بہت جلد یہ سچ بھی جان لوں گی۔ اسما کی باتیں سن کر مجھے بہت یقین ہو گیا تھا، بھائی پسینے کا دیوانہ ہے، لیکن کیوں اور کیا وجہ ہے یہ سب کرنے کی؟ اگر اسما کو ویسے ہی پسینہ نہ آتا تو اس کو بھی ڈھیر سارے پھل کھانے پڑتے۔ آج صبح ہوتے ہی بھائی نے بھابھیوں کے سارے کپڑے جو دھونے والے تھے وہ ایک بڑے سے شاپر میں ڈالے اور ان کو لے کر گھر سے چلا گیا۔
میں تو حیران رہ گئی تھی کیونکہ اس کا بس مجھے ہی علم تھا، کیونکہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے بھائی کو یہ سب کرتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ میں نے جلدی سے جا کر اسما کو سب کچھ بتا دیا تو اس نے بھائی کو روک لیا اور خود بھی سج دھج کر اس کے ساتھ چل پڑی۔ بھائی نے اسے ڈھیر ساری شاپنگ کروائی اور کھانا کھلا کر 1 گھنٹے بعد گھر چھوڑ دیا اور خود کہیں چلا گیا۔ میں نے اور اسما نے چپکے سے ان کا پیچھا کیا تھا تو ایک کپڑے کی فیکٹری پر نظر پڑی۔ بھائی اس فیکٹری کے اندر چلا گیا۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کو حیران نظروں سے دیکھا۔ ہمیں لگا کہ وہ ہمارے کپڑے پہنے ہوئے شاید بیچتا ہے، لیکن اندر جا کر جو سچ سامنے تھا اسے دیکھ کر ہم دونوں کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ تو یہ وجہ تھی، اس کی وجہ سے وہ بیوی کو چھوڑ دیتا تھا۔ میری آنکھوں سے آگے کا منظر دیکھتے ہی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ اسما مجھے دلاسے دے رہی تھی، میں خود بھی لڑکی تھی اور یہ سوچ کر ہی کانپ رہی تھی کہ اگر مجھے بھی ایسا شوہر مل گیا تو۔ بھائی سب کو کام سمجھا رہا تھا۔ کیا کر رہے ہو تم سب؟ یہ لو کپڑے جلدی سے مشینوں میں ڈالو، مجھے صبح تک سارا مال تیار چاہیے۔ اور بہت اچھا ہے جو باہر کپڑے کی فیکٹری کا بورڈ لگا دیا ہے، اب کسی کو شک نہیں ہوگا۔ میں ہمیشہ سے ہی ایسے مالا مال رہوں گا، میری تو نسلیں بیٹھ کر کھائیں گی۔ ابھی وہ اپنی باتوں میں ہی مصروف تھا جب اس کی نظر مجھ پر پڑی تھی۔ اس کے باقی کے لفظ اس کے منہ میں ہی دم توڑ چکے تھے۔ مجھے اور اسما کو دیکھتے ہی اس کا رنگ فک ہو چکا تھا۔ یقیناً اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ ہمیں سچ معلوم ہو چکا ہے، تو اب یہ سچائی سب کے سامنے آ جائے گی اور اس سچ کے پتہ لگنے سے اسے کافی نقصان ہونے والا تھا۔ اسی لیے وہ مجھے اور اسما کو بازو سے پکڑ کر ایک سائڈ پر لے گیا اور منہ بند رکھنے کی دھمکی دی۔ میں نے غصے سے کہا، بھائی اب آپ کچھ بھی چھپا نہیں سکتے ہم سے، اسی لیے بہتر ہے سب کچھ سچ سچ بتا دیں، ورنہ یہ نہ ہو کہ ہمیں پولیس کو بلانا پڑے، کیونکہ آپ کی ان حرکتوں کی وجہ سے آپ کی 3 بیویاں دوسروں کے گھروں کے برتن مانج مانج کر اپنا گزر بسر کر رہی ہیں۔ آپ کو ذرا رحم نہیں آیا ان پر۔ مجھے آج موقع ملا تھا تو میں اپنا سارا غصہ نکال رہی تھی اور چپ بھی نہیں ہو رہی تھی، وہ بھی بھائی کو کھڑی کھوٹی سنا رہی تھی۔ میں سب سچ سچ بتاتا ہوں، لیکن تم یہ سب کسی کو نہیں بتانا، اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے، اور اگر سب کو سچ بتا دیا تو جو یہ آسائشیں زندگی میں حاصل کر رہی ہو ان سے ہاتھ دھو بیٹھو گی۔ بھائی نے سچ بتانے کی حامی بھری، لیکن ہمیں لالچ نہیں تھا، ہم خاموش ہی رہے کیونکہ ہمیں سچ جاننا تھا، جو کہ کچھ تو سمجھ آ رہا تھا، لیکن ہمیں پورا سچ بھائی کے منہ سے سننا تھا۔ ہاں میں شادی کرتا تھا اور جب بیوی حاملہ ہوتی تو بچے کے بعد طلاق دے دیتا تھا، کیونکہ حاملہ ہونے سے پہلے جو پسینے کی خوشبو ہوتی تھی میں ان کو تیز خوشبو والے پھل کھلا کر بڑھا دیتا تھا۔ جب ان کے کپڑے پسینے میں بھیگ جاتے تو یہاں فیکٹری میں لا کر کچھ اور کیمیکل ڈال کر ان سے پرفیوم تیار کرواتا تھا جو مارکیٹ میں بہت چلتی تھی، لیکن کسی کو اس راز کا آج تک پتہ نہیں چلا تھا۔ لیکن جب پہلی بار بیوی حاملہ ہوئی تو پسینہ بہت آنے لگا، میں خوش ہو گیا، لیکن جب اس سے پرفیوم بنا تو ایک دم بیکار تھا، اس لیے اب میں جو بھی بیوی حاملہ ہوتی بچے کے بعد طلاق دے کر فارغ کر دیتا۔ بچے کی چاہت تو تھی لیکن دولت سے زیادہ نہیں۔ اگر ایک بار ایک بیوی کو رکھ لیتا اولاد کے ساتھ تو اس کے پر نکل آتے، وہ سوال کرتی، اس لیے میں وجہ ہی ختم کر دیتا۔ میرے ساتھ اماں اس راز میں شامل تھی، لیکن اچانک وہ چارپائی سے لگ گئی، اب تو وہ بول بھی نہیں سکتی۔ اب دیکھو میری ساری بیویاں آگے پیچھے گھومتی ہیں، ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش میں ساری باتیں مانتی ہیں۔ بھائی کو اب بھی کوئی ندامت نہیں تھی۔ ہم نے جو ریکارڈنگ کی تھی اس کے پیچھے چھپ کر کھڑے پولیس والے کو دے دی اور بھائی کو پولیس کے حوالے کر دیا، کیونکہ بھائی دولت میں اتنا اندھا ہو چکا تھا کہ نہ اسے بیوی کی طبیعت دکھتی، نہ اس نے ماں کی حالت سے کوئی سبق سیکھا۔ اس کا کہنا تھا کہ بچے روکنے کی دوا استعمال کروا کر وہ گناہ گار نہیں ہونا چاہتا تھا، تو کیا اپنے بچوں کو خود سے دور کر کے ان کے سر سے باپ کا سایہ محروم کر کے کیا وہ کوئی ثواب کا کام کر رہا تھا؟ ساری دنیا نے بھائی کا انجام دیکھا تھا۔ اسے 7 سال کی قید سنائی گئی اور سابقہ 3 بیویوں کو اس کے پیسے سے رہائش دی گئی اور ان کی اچھی جگہ پر شادی کی ذمہ داری مجھے دی گئی تھی۔ میں ان سب سے لا علم تھی، اس لیے میری یہی سزا تھی کہ ان کے اچھے گھر میں شادی کروا دوں۔ باقی 3 بیویوں نے بھی طلاق کا مطالبہ کیا تھا، وہ ایک نیم پاگل شخص کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی، لیکن اسما نے ایسا کچھ نہیں کیا، بلکہ وہ بھی حاملہ ہو گئی تھی اور اب ڈیلیوری کے بعد اپنے بیٹے کو لے کر جیل میں جا کر دور سے اپنے شوہر کو اس کی اولاد کا دیدار کروا دیتی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ میں اسی لیے جاتی ہوں تاکہ جو غلطی اس نے کی ہے اسے احساس ہو۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے بھائی کو جیل بھجوا کر اولاد جیسی نعمت ملنے کے بعد بھی اس سے محروم ہے اور بیویوں کو طلاق دلوا کر اچھا کیا ہے؟ سابقہ بیویوں کے ساتھ جو ناانصافی ہوئی تھی اس کی وجہ سے یا شوہر کو معاف کر کے ایک آخری موقع دینا ان کو گھر اور دوبارہ سے شادی کروا کر صحیح کیا تھا؟